आओ मेरे गरीबों, आओ आओ मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, सिर्फ 3 बार मगरिब के बाद पढ़ो। पहले वजीफा सुनो। देखो, मैं अल्लाह की कसम आज वो राज तुम्हें बताऊंगा। पढ़ते ही कोई अल्लाह का वली आएगा, कोई गैबी फरिश्ता आएगा, कहेगा ये ले बेटा, अल्लाह ने तेरा इनाम भेजा है, मिनटों में दौलत के ढेर लगाने वाला मगरिब के बाद का वो राज देकर जाऊंगा जिसे आज तक जिसने भी पढ़ा 2 मिनट में माला माल हो गया। इमरजेंसी, हर मुश्किल, हर परेशानी का देखें, इससे बेहतर वजीफा तुम्हें पूरी दुनिया में ना मिलेगा। मगरिब के बाद जिस घर में भी ये तस्बीह, ये वजीफा पढ़ा जाएगा, इशा से पहले पहले उस घर में खुशियों के ढेर लग जाएंगे। देखें, सिर्फ 3 बार पढ़ते ही फिर जो तमाशा होगा सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। देखें, ये वो वजीफा है, पूरी दुनिया घूम लो। देखें, मैं पूरी दुनिया को इस वक्त चैलेंज करने के लिए तैयार हूं। पूरी दुनिया को मेरी तरफ से खुला चैलेंज है। इससे बेहतर वजीफा ना आपने अपनी जिंदगी में सुना होगा, ना किया होगा। ये मेरा चैलेंज है, मैं खुला चैलेंज करता हूं। देखिए, आपने करना क्या है, तवज्जो से ध्यान से समझिएगा। अब आपने मगरिब की नमाज पढ़ के फौरन, आप मगरिब की नमाज के बाद फ़ौरन पढ़ लें, या फिर मगरिब और इशा के दरमियान किसी वक्त भी, कहीं भी, किसी भी दिन, किसी भी वक्त, किसी भी जगह पर आपने मगरिब और इशा के दरमियान या फिर मगरिब के बाद फ़ौरन आपने या अल्लाहु या रज़ाकु या गनियु का वजीफ़ा जो सामने दिख रहा है, आपने मेरे बताए हुए तरीके से देखें। जो वक़्त मैंने अपना फजूल वीडियोज़ देखकर लोगों के वजीफ़े पढ़ के ज़ाया किया, वो ना करना। देखें, मेरे हाथ में जो गौसे पाक की किताब मौजूद है, मैंने इसमें से आपको वजीफ़ा देना है, और मैं इसी किताब से अपनी ज़िंदगी को बदल चुका हूँ, हज़ारों लोगों की ज़िंदगियों को बदल चुका हूँ। आज अल्लाह की कसम वो राज दूंगा जिसके बारे में गौसे पाक खुद लिखते हैं कि जिस घर में भी मगरिब के बाद या अल्लाहु या रज़ाकु या गनियु का ये ख़जाना ज़िंदगी में एक बार पढ़ लिया जाए, उस घर का बच्चा बच्चा मिनटों में माला माल हो जाता है। देखें, अगर आप पर कर्जा है, आप बीमार हैं, आप गरीब हैं, आप लाचार हैं, फाके हैं, आप पर कोई अमल है, बंदिश है, जादू है, बदनजरी है, आप बे औलाद हैं, रिश्तों की बंदिश है, अगर आपको रूठा महबूब आपके चाहते हैं कदमों में गिर जाए, रूठे महबूब आपके कदमों में गिर जाए, जालिम शोहर, जालिम सास, जालिम बॉस, जालिम नंदे अमल के पढ़ते ही तीर की तरह सीधे हो जाएं, दुनिया का ऐसा राज दूंगा। पूरी दुनिया को मेरा चैलेंज है। आपने करना क्या है, देखें, पहला वजीफा आपने या अल्लाह का अमल में सिर्फ 3 बार पढ़ना है। देखें, लेकिन आज आपने मेरे बताए हुए तरीके पर यह पूरा अमल पढ़ लेना है। आपने या अल्लाह, देखें, अल्लाह पाक का ज़ाती नाम है, आपने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार बार पढ़ा होगा। किसी ने कहा ऐसे पढ़, वैसे पढ़। देखें, इस एक नाम में, ये ज़ाती नाम है अल्लाह का, इसमें अल्लाह के तमाम 99 सिफाती नाम इस एक नाम में शामिल हैं। तो सोचे ज़रा इस पहले वजीफ़े का आप जायज़ा लें तो आपको लग पता जाएगा कि ये अमल क्या चीज़ है। और ये सारी चीज़ें मेरी बताई हुई तरतीब से आप पढ़ेंगे, मुश्किल से आधी 1 मिनट का वक्त लग जाएगा और ज़िंदगी संवर जाएगी। और सारी ज़िंदगी आप लोग झोलियाँ भर भर कर, अल्लाह वालों, झोलियाँ भर भर कर दुआएं दोगे कि वाकई में आपने हमें सच्चा अमल बताया है। अल्लाह वालों, अब आपने मिनटों में दौलत के ढेर लगाने के लिए, अपनी हर मुश्किल, हर परेशानी को मिनटों और सेकंडों में दूर करने के लिए आपने करना क्या है, आपने मगरिब की नमाज पढ़ के फ़ौरन जा नमाज पर बैठे बैठे पढ़ लें। बहुत अच्छा है। अगर आप मगरिब की नमाज के फ़ौरन बाद नहीं पढ़ सकते तो मगरिब और इशा के दरमियान किसी वक्त भी आपने तन्हाई में बैठकर सबसे पहले, देखिए, तन्हाई में बैठने का मकसद यह है कि तवज्जो होनी चाहिए अमल पर, बाकी और कोई बात नहीं। देखें, और ये वीडियो अल्लाह की रज़ा के लिए लाजमी शेयर कीजिएगा। अब मेरे गरीब दोस्तों, आपने करना क्या है, देखें, आपने सबसे पहले नंबर पर जो मोजज़ाती वजीफ़ा अमल में पढ़ना है, सामने आपको या अल्लाह का दिख रहा है। देखो, आज वो राज बताऊंगा जो आज से पहले ना आपको किसी ने बताया, इसीलिए ना आपने सुना होगा ऐसा राज, ना किया होगा, जो फौरी असर करता है, जो फौरी तौर पर गुर्बत और गरीबी को जड़ से ख़त्म करता है। देखें मेरे गरीब दोस्तों, आपने सिर्फ
3 बार पहला वजीफा पढ़ना है, फिर दूसरा, फिर तीसरा, इस तरह बारी बारी सारी चीजें बताऊंगा। आधी पौनी मिनट में सब कुछ पढ़ लोगे और आधी पौनी मिनट का अमल मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ते ही फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज के आज तुम्हारी हर मुश्किल, हर परेशानी, हर बीमारी का खात्मा हो जाएगा। अब आपने देखें, पहला वजीफा पढ़ने से पहले मगरिब के बाद के इस अमल में एक बार नबी करीम रऊफुर रहीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर आपने एक बार दुरूद शरीफ पढ़ना। देखें, आप कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, आप कोई भी दुरूद शरीफ पढ़ लें, अल्लाह वालों कोई सा भी दुरूद शरीफ एक बार पढ़कर आपने वहीं बैठे बैठे औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ लेना है। आपने मगरिब की नमाज पढ़ के इस मौजज़ाती अमल में दुरूद शरीफ सबसे पहले लाजमी पढ़ना है। देखें, आपको अगर दुरूद शरीफ नहीं आता, कोई ऐसा शख्स है जो कहे कि भाई मुझे दुरूद शरीफ नहीं आता, तो आपने बस औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर अमल का आगाज़ करना है। अब आपने पहले नंबर पर जो मौजज़ाती वजीफ़ा अमल में शामिल करना है, देखें, आपने या अल्लाह का वजीफ़ा अपनी ज़िंदगी में बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन मेरे गरीबों, आज आपको ऐसा राज बताऊंगा, सिर्फ आपने 3 बार पहला वजीफ़ा आपने नबी पाक के ज़ाती नाम के साथ मिलाकर, यानी कि इन दोनों को इकट्ठा मिलाकर पढ़ना है। आप कैसे पढ़ेंगे? आपने पढ़ना है या अल्लाहु या मोहम्मद, यानी कि आपने ये पूरा एक वजीफा है, इन दोनों, ये दोनों हस्तियों का नाम आपने मिलाकर पढ़ना है। एक अल्लाह पाक का ज़ाती नाम है और एक प्यारे नबी पाक का ज़ाती नाम है। अब आपने इन दोनों को इकट्ठा मिलाकर कैसे पढ़ेंगे? आपने पढ़ना है या अल्लाहु या मोहम्मद एक बार हो गया, या अल्लाहु या मोहम्मद 2 बार हो गया, या अल्लाहु या मोहम्मद 3 बार हो गया। पहला वजीफ़ा 3 बार पढ़ा। देखें, मुझे तफसीली बताने समझाने में थोड़ा सा वक्त लग रहा है, आप पढ़ने बैठोगे आधी मिनट में पढ़ लोगे। आपने मगरिब से इशा तक नहीं पढ़ना, पूरा वक़्त नहीं बैठ जाना, सिर्फ मगरिब से इशा आधी पौनी मिनट में पढ़ लोगे किसी वक़्त भी, यानी कि मगरिब और इशा के दरमियान आपने पढ़ना है, चाहे मगरिब की नमाज के फ़ौरन बाद पढ़ लें। अब आपने दुरूद शरीफ भी पढ़ लिया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम भी पढ़ लिया, तो आपने पहले नंबर पर 3 बार या अल्लाहु या मोहम्मद का वजीफ़ा पढ़ते ही, ए मेरे गरीब 3 बार पढ़ते ही अब आपने वहीं बैठे बैठे दूसरा वजीफ़ा अमल में शामिल करना है। अब आपने सेकंड नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है, सेकंड नंबर वाला वजीफ़ा आपने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार बार पढ़ा होगा। जब भी गरीबी में, फ़कीरी में, बीमारी में, लाचारी में, परेशानी में आप लोग होते हैं, किसी बुज़ुर्ग, किसी अल्लाह वाले, किसी पीर फ़कीर के पास जाते हैं, वो कहता है या रज़ाकू पढ़, या रज़ाकू पढ़, तेरे काम बदल जाएंगे, तेरी ज़िंदगी संवर जाएगी। आप पढ़ते हैं, फ़ायदा नहीं होता। मुझे आकर कहते हैं या रज़ाकू भी पढ़ते हैं, या गनीयू भी पढ़ते हैं, ये भी पढ़ा, वो भी पढ़ा, फ़ायदा नहीं हुआ। क्या करें? तो सच्चे वजीफ़े पढ़, सच्चा तरीका पढ़ बेटा। क्यों पढ़ता है तू फजूल वीडियो में? क्यों जाता है जाली बाबुओं के पास? क्यों जाता है बेटा तू? क्यों जाती हो मेरी बहनों? सच्चे वजीफ़े पढ़ो। हमेशा कहता हूँ वो वजीफ़े पढ़ो जो लाखों पर आजमाए गए हो। ये जो वजीफ़ा, मेरे गरीबों, ये जो वजीफ़ा मगरिब के बाद का तुम्हें दे रहा हूँ ना, यकीन करो कल दोपहर को मैंने एक बहन को ये वजीफ़ा दिया। वो कहती है मुझे वजीफ़ों पर यकीन नहीं है। एक बात कहती है वो, मुझे वजीफ़ों पर यकीन नहीं है, मेरा कोई इलाज कर सकते हो कर दो, मैं वजीफ़े नहीं पढ़ूंगी। मैंने कहा आप दुनिया जहाँ के इलाज करवा लें, सब कुछ करवा लें, लेकिन जब तक आप ये अमल नहीं पढ़ेंगी ना, आपका इलाज भी नहीं हो सकता। क्योंकि ये दुनिया का वो वाहिद अमल है, आपकी बदनज़र को दूर करेगा, आपके ऊपर से अमल, बंदिश, जादू तक को दूर कर देगा, आपकी तमाम बंदिशों को दूर करेगा, रब को राज़ी करेगा, ख़जानों से झोलियों को भरेगा, गैबी मदद को आपके ऊपर नाजिल करेगा। आपकी बीमारी, परेशानी, कर्ज़े, बेऔलादी, रिश्तों की बंदिश, जितने भी मसले हैं, इस अमल के बाद आप कुछ मांगे या ना मांगे, अल्लाह पाक आपकी झोलियों में फ़ौरन डाल देंगे। ये दुनिया का वो ताकतवर अमल है, देखें, लेकिन दिल से पढ़ोगे तो कामयाबी मिलेगी। देखें, मैंने अल्लाह की रज़ा के लिए तुम तक ये सच्चा वजीफ़ा पहुंचा दिया है। अब तुमने भी सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए इस वीडियो को लाजमी शेयर करना है। जो भी रिश्तेदार है, दोस्त है, कोई भी है,
تم دیکھو کوئی غریب بیمار لاچار، اللہ کی رضا کے لیے اس کے ساتھ یہ ویڈیو کو شیئر کرو۔ یقین کرو جس نے ایک بار یہ عمل پڑھ لیا وہ ساری زندگی تمہیں دعائیں دے گا۔ دیکھو مغرب کی نماز کے فوراً بعد یا مغرب اور عشاء کے درمیان کسی وقت بھی آپ نے چپ چاپ خاموشی سے تنہائی میں بیٹھ کر ایک جگہ پر بیٹھ کر یہ ساری چیزیں پڑھنی ہے، اول آخر درود شریف پڑھنا ہے، اور آخر میں کچھ مانگو یا نہ مانگو، دیکھیں اللہ پاک دلوں کے حال جانتے ہیں، کچھ نہ بھی مانگو۔ دیکھو کل دوپہر کو جب میں نے ایک بہن کو یہ عمل دیا نا، وہ کہتی ہے مجھے وظیفے نہیں پڑھنے، وظیفوں سے دل اٹھ گیا ہے۔ میں نے کہا بی بی ایک بار زندگی میں میرے کہنے پر میرا بتایا ہوا وظیفہ پڑھ لو، ساری زندگی دعائیں دو گی۔ وہ عورت مغرب کے بعد یہ عمل پڑھتی ہے، یقین کریں عشاء سے پہلے پہلے مجھے واٹس ایپ پر میسج کرتی ہے آپ کا وظیفہ پڑھتے ہی مجھے 80,000 روپے نقد میرا رشتہ دار دے گیا۔ اس طرح کے پہلے واقعات بھرے پڑے ہوئے، پہلے لوگوں کی مثالیں میرے پاس بھری پڑی ہیں، ہزاروں لاکھوں لوگوں کی زندگیوں کو میں نے اپنی آنکھوں سے بدلتے ہوئے دیکھا ہے۔ ایک بندہ بھی ایسا نہیں گزرا جس نے یہ کہا ہو کہ مجھے فائدہ نہ ہوا۔ یہ اس عمل کی کرامت ہے میرے دوستوں، لیکن آپ نے دل سے اللہ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے مغرب کی نماز پڑھ کے فوراً یا مغرب اور عشاء کے درمیان ایک بار درود شریف پڑھیں، پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے یا اللہ یا محمد ایک بار ہو گیا، پھر دوسری بار پڑھیں یا اللہ یا محمد، پھر تیسری بار پڑھیں یا اللہ یا محمد۔ پہلا وظیفہ آپ نے 3 بار پڑھ لیا۔ اللہ والو اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے یا رزاقو آپ کو سامنے دکھ رہا ہے، دیکھیں آپ نے اپنی زندگی میں یا رزاقو کا وظیفہ بے شمار بار پڑھا ہوگا۔ کسی نے آپ کو کہا ہوگا تو ایسے پڑھ لے ویسے پڑھ لے، تیرے کام بنیں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا، تو کروڑ پتی بن جائے گا۔ آپ پڑھتے رہتے ہیں لیکن فائدہ نہیں ہوتا۔ لیکن آج آپ کو یا رزاقو کا وہ راز تاریخ میں یوٹیوب کی ہسٹری پر پہلی مرتبہ آپ کو وہ راز بتایا جائے گا جو آپ کی غریبی کو، بیماری کو، لاچاری کو، پریشانی کو ایک جھٹکے میں دور کر دے گا۔ اے غریبوں اب آپ نے اس عمل کا 2 نمبر والا طاقتور وظیفہ یا رزاقو کا پہلے سمجھنا ہے اور بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنا ہے۔ آپ کیا پڑھیں گے؟ آپ نے پڑھنا ہے یا رزاقو اور ساتھ میں آپ کہیں گے المدد۔ یہ خاص جملہ، یہ خفیہ جملہ یا رزاقو کی طاقت کو 1000 نہیں کروڑ گنا بڑھا دے گا۔ آپ صرف 3 بار یہ وظیفہ بھی پڑھیں گے، آپ نے صرف 3 بار میری بتائی ہوئی تعداد ترتیب میں یہ وظیفہ پڑھ کر اپنی آنکھوں سے غیبی دولت کی بارش کو منٹوں میں دیکھ لینا ہے۔ دوسرا وظیفہ آپ نے یا رزاقو المدد 1 بار ہو گیا، یا رزاقو المدد 2 بار ہو گیا، یا رزاقو المدد 3 بار ہو گیا۔ دیکھیں 2 وظیفے آپ نے 3 بار پڑھ لیے۔ آپ نے تیسرے نمبر پر سامنے آپ کو یا غنیوں کا وظیفہ دکھ رہا ہے، یہ وظیفہ بھی آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، اور اس کے بعد ایک ایسا جملہ، ایک ایسا وظیفہ آپ کو بتاؤں گا جو آپ کی تقدیر کو 5 منٹ میں بدل دے گا۔ جو لوگ کہتے ہیں نا ہماری قسمت خراب ہے، ہمارے نصیب خراب ہے، آپ یہ پورا جب عمل پڑھ لیں گے نا دوستو بھائیو بہنوں، تو لوگ آپ سے روک روک کر آپ کو پوچھیں گے اے غریب تو نے ایسا کیا پڑھا، کیا تو نے ایسا پڑھا کہ تیری زندگی میں اتنی تبدیلی آ گئی؟ تیری زندگی میں پیسہ بھی آ گیا، قرضے بھی دور ہو گئے، بیماری بھی دور ہو گئی، خوشیاں ہی خوشیاں آ گئیں، ظالم کا تجھ پر سے ظلم بھی ختم ہو گیا، تیری زندگی میں خوشیوں کے ڈھیر لگ گئے۔ لوگ ایک ہی بات کہیں گے کہ تو نے کچھ ایسا پڑھا ہے ہمیں بھی بتا دے۔ لوگ روک روک کر وظیفے پوچھیں گے، یہ اس عمل کی طاقت ہے۔ اللہ والو اب آپ نے فوری طور پر عمل کا تیسرا وظیفہ 3 بار پڑھتے ہی آپ نے چوتھا وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے۔ پہلے تیسرا وظیفہ سمجھ لیں آخری مرحلے میں عمل داخل ہو چکا ہے، آخری 1 2 4 منٹ رہتی ہیں، خدا را پورا عمل سمجھ لیں تاکہ زندگی سنور جائے۔ اب آپ نے تیسرے نمبر پر یا غنیو، اللہ پاک کا بڑا ہی پیارا نام ہے، آپ نے اپنی زندگی میں مشکل وقت میں، مالی پریشانی میں، بیماری میں، تکلیفوں میں یا غنیوں کو بے شمار بار پڑھا ہوگا۔ دیکھو یا غنیوں کا مطلب کیا ہے؟ اے غنی کر دینے والے، اے مالدار کر دینے والے، اے رزق اور دولت عطا کر دینے والے۔ اب آپ نے یا غنیوں سے اپنی خالی جھولی کو بھروانا ہے۔ آج آپ نے یا غنیوں پڑھ کے
اپنے حالات کو اللہ پاک سے بدلوانا ہے کیسے پڑھیں گے؟ آپ نے پڑھنا ہے یا غنیو، اور ساتھ میں میرا بتایا ہوا اس عمل کا تیسرا وظیفہ، یعنی کہ تیسرا وظیفہ یا غنیو، اور ساتھ میں اس کے ایک جملہ جو غوث پاک کی بتائی ہوئی ترتیب سے اس لاڈلے عمل کا تیسرا وظیفہ آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے۔ کیسے پڑھیں گے؟ یا غنیو میری جھولی بھر دے، یہ پورا ایک وظیفہ ہے۔ آپ نے یہ سینٹنس، یہ جملہ اس کے ساتھ لازمی ملانا ہے، یا غنیو میری جھولی بھر دے، یا غنیو میری جھولی بھر دے، یا غنیو میری جھولی بھر دے۔ آپ نے صرف اور صرف یہ وظیفہ بھی 3 بار پڑھنا ہے۔ دیکھیں درود شریف بھی پڑھ لیا آپ نے، کوئی سا بھی اگر یاد ہے، اگر نہیں یاد تو بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے اس عمل کا خاصم خاص وظیفہ یا اللہ یا محمد یا اللہ یا محمد یا اللہ یا محمد 3 بار پڑھا، پھر یا رزاقو المدد یا رزاقو المدد یا رزاقو المدد کو 3 بار پڑھا، پھر آپ نے یا غنیو میری جھولی بھر دے، یا غنیو میری جھولی بھر دے، یا غنیو میری جھولی بھر دے کو بھی 3 بار پڑھتے ہی اب آپ نے 3 بار یہ وظیفہ بھی پڑھ لیا آپ نے، یا غنیو میری جھولی بھر دے گا۔ اب آپ نے چوتھے نمبر پر میرے دوستوں بھائیو بہنوں دنیا کا نمبر 1 وظیفہ آج آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، پھر اس کے بعد آخری وظیفہ۔ دنیا کا نمبر 1 وظیفہ آج آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ یہ ایسا معجزاتی وظیفہ ہے جو ایک جھٹکے میں فقیر کو بادشاہ بناتا ہے، ایک جھٹکے میں بیمار کو شفا دیتا ہے، ایک جھٹکے میں ظالم شخص کا ظلم ختم کر دیتا ہے۔ آپ پڑھیں گے آپ پر سے ہر طرح کا ظلم ختم ہو جائے گا، آپ سے لوگ محبت کریں گے، آپ سے نفرتیں ختم ہو جائیں گی، آپ جہاں جائیں گے لوگ کھڑے ہو کر سلام کریں گے، آپ کی ایسی قسمت بن جائے گی کہ آپ مٹی میں ہاتھ ڈالیں گے تو وہ سونا بن جائے گا۔ یہ اس عمل کی کرامت ہے، یہ اس عمل کا معجزہ ہے۔ اسی لیے مغرب کے بعد کے اس عمل کی پوری دنیا میں دھوم مچی ہے۔ لوگ اس عمل کو پڑھنے کے بعد حیران رہ جاتے ہیں کہ غیبی مدد اچانک کہاں سے آ گئی۔ میں نے اپنی آنکھوں سے لوگوں کے حالات بدلتے ہوئے دیکھا ہے، دیکھیں، لیکن دل سے پڑھو گے تب فائدہ ہوگا۔ بتائی ہوئی ترتیب سے، بتائے ہوئے طریقے سے پڑھو گے تو زندگی تمہاری بدلے گی، حالات تمہارے بدلیں گے۔ دیکھیں یہ چوتھے نمبر والا وظیفہ دوستو بھائیو بہنوں آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے؟ اس وظیفے کو آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھ کر آخر میں اب آپ نے بالکل اینڈ میں پہلا کلمہ پڑھ لینا ہے۔ اب آپ نے دیکھیں ہر چیز آپ نے طریقے سے سمجھنی ہے، اور آخر میں پورا عمل دوبارہ بھی ریپیٹ کر دوں گا تاکہ آپ کوئی چھوٹی موٹی چیز دوبارہ اگر آپ کی رہتی بھی ہو تو وہ بھی پوری ہو جائے، تاکہ کوئی چھوٹا سا حصہ بھی اگر آپ نے مس کر دیا ہو تو دوستو بھائیو بہنوں وہ بھی آپ لوگ اچھی طرح سمجھ لیں۔ دیکھیں دوستو بھائیو بہنوں میرا کام ہے سچے وظیفے بتانا۔ اب آپ دل سے پڑھو گے، اللہ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے پڑھو گے، ویڈیو کمپلیٹ دیکھو گے، ایک ایک جملہ ایک ایک لفظ اپنے ذہن میں اتارو گے تو سمجھ میں آ جائے گا۔ اگر آپ جلد بازی میں ویڈیو دیکھو گے اور جلد بازی میں پھر عمل کرو گے تو پھر عمل کا فائدہ نہ ہوگا۔ دیکھیں اس عمل کو چاہے مغرب کے بعد زندگی میں 1 بار پڑھیں، چاہے آپ لوگ روزانہ پڑھیں، کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن دوستو بھائیو بہنوں بتائی ہوئی ترتیب تعداد میں پڑھنا ہے تاکہ کوئی کمی پیشی نہ ہو۔ اب آپ نے دیکھیں چوتھے نمبر پر یہ وظیفہ جو میں نے آپ کو بتایا، تیسرا پڑھا، دوسرا پڑھا، یہ ساری چیزیں جب آپ نے اکٹھی درود شریف کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد آپ نے یہ ساری چیزیں پڑھ لی تو بالکل آخر میں آپ نے بالکل اینڈ میں آپ نے پہلا کلمہ عمل میں شامل کر دینا۔ دیکھیں آپ نے پہلا کلمہ وہ طاقتور عمل ہے کہ ترازو کے ایک پلڑے پر دنیا کی تمام تسبیحات، تمام وظائف اعمال کو رکھ دیں، اور پہلا کلمہ اگر دوسرے پلڑے پر رکھ دیں تو پہلا کلمہ دنیا کی تمام تسبیحات پر بھاری ہے۔ لیکن میرے غریب دوستو آپ نے فوری طور پر اس مجرب ترین عمل میں پہلا کلمہ کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے؟ آپ نے پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ آپ نے پہلے کلمے کو کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے؟ آپ نے پہلا کلمہ اس عمل میں میرے دوستوں صرف اور صرف
3 بار پڑھنا ہے۔ دیکھیں اب میں آپ کو دوبارہ پورا عمل سمجھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو کوئی چیز بھی آپ سے کمی پیشی نہ ہو جائے۔ آپ نے پہلا وظیفہ یا اللہ یا محمد کا پڑھا، پھر یا رزاقو المدد کا پڑھا، پھر آپ نے یا غنیو میری جھولی بھر دے کا وظیفہ پڑھا، پھر آپ نے 11 بار الف لام میم کو پڑھ کر آخر میں آپ نے میرے دوستوں یہ خاص وظیفہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، آپ نے یہ وظیفہ 3 بار پڑھ کر آخر میں درود شریف پڑھیے گا۔ اللہ حافظ۔